अस्सलामुअलैकुम। एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं आयशा फारूक। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं, अमरीकी सदर ट्रंप ने मुस्लिम ममालिक से इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होने का मुतालिबा कर दिया। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, हफ्ते के रोज से सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद, कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से गुफ्तगू हुई। सऊदी अरब, कतर, पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और दीगर मुस्लिम ममालिक पर जोर दिया कि वो इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत करें। इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत का आगाज सऊदी अरब और कतर से होना चाहिए, जिसके बाद दीगर ममालिक भी इसमें शामिल हो। अमरीकी सदर ने कहा, मुमकिन है एक या दो ममालिक के पास इस मुआहदे में शामिल न होने की कोई वजह हो और उसे कबूल किया जाएगा, लेकिन ज्यादातर ममालिक को इस तारीखी मुआहदे का हिस्सा बनने के लिए आमादा होना चाहिए। जिन ममालिक ने पहले ही इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत किए, उनके लिए ये मुआहदा माली, माशी और समाजी तरक्की के इनकलाब साबित हुआ और मौजूदा तनाज़े के बावजूद किसी रुकन ममालिक ने इससे निकलने की बात नहीं की। ट्रंप ने कहा, यह मुआहदा मशरक़ी वस्ता को हकीकी ताकत, इस्तेहकाम और अमन फराहम करेगा, जबकि ये ऐसी दस्तावेज होगी जिसका एहतराम दुनिया में अब तक दस्तखत होने वाली किसी भी दस्तावेज से ज्यादा होगा। अमरीकी सदर ने कहा, अगर ईरान अमरीका के साथ मुआहदे के बाद इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होता है तो ये एक एजाज होगा। अमरीकी दबाव और नाजायज मुतालिबात के सामने सर नहीं झुकाएंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का दो टोक पैगाम। कहते हैं, मुज़ाकराती अमल इस अंदाज में आगे बढ़ाया जा रहा है कि ईरान के हकूक मुकम्मल तौर पर हासिल किए जा सकें। तेहरान में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अरकान से मुलाकात के दौरान सदर पज़ेश्कियान ने कहा, दुश्मन अस्करी मैदान में नाकामी के बाद इक्तिसादी जंग पर तवज्जो दे रहा है, लेकिन बाहिमी इत्तेहाद और ताउन के साथ इस मरहले से भी कामयाबी से निकलेंगे। ईरानी सदर ने कारोबारी शख्सियात को ज़र मुबादला में शफाफियत, स्मगलिंग के खात्मे, तवानाई के मौसर इस्तेमाल, बरामदात बढ़ाने पर तवज्जो देने की हदायत की। ईरान के साथ या तो एक बामायनी मुआहिदा होगा या फिर कोई मुआहिदा नहीं होगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा, ईरान के साथ मुज़ाकरात मस्बत अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ईरान जंग से मुतालिक अमरीकी सदर ने कहा, मुज़ाकरात अच्छे अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। या तो ये सबके लिए एक अजीम मुआहिदा होगा या फिर कोई मुआहिदा नहीं होगा। अगर मुआहिदा ना हुआ तो जंग दोबारा शुरू होगी और अब की बार पहले से कहीं ज्यादा ताकतवर हमले होंगे। पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तेहरान का वाशिंगटन को वाज़ेह पैगाम। ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी मोहम्मद बाकिर जुल्कद्र कहते हैं, हर किस पीछे नहीं हटेंगे। अस्करी महाज, सफारती मैदान और सड़कों पर मौजूद अवाम ने अपनी भरपूर मज़ाहमत से दुश्मन को नाकाम बना दिया है। अब पहले से ज्यादा कौमी इत्तेहाद और यकजहती की जरूरत है ताकि अमरीका और सेहूनी अनासर इस महाज पर भी नाकाम हो। ईरानी अवाम के नाम पैगाम में बाकिर जुल्कद्र ने कहा, कौमी इत्तेहाद भी जदोजहद का अहम मैदान है। ऐसे हर इकदाम से गुरेज करना होगा जो कौम के दरमियान तकसीम पैदा करे। कौमी इत्तेहाद ही ईरान को हतमी कामयाबी तक ले जाएगा। कतर में ईरानी आला सतह सफारती सरगर्मियां तनाज़े के खात्मे की कोशिशें तेज। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालीबाफ की सरबराही में वफ्द की कतरी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। अब नहुलवा समेत अहम अमूर पर गुफ्तगू। ईरानी सरकारी खबर एजेंसी के मुताबिक ईरानी वफ्द का दौरा कतर पाकिस्तान की सालसी में जारी सफारती अमल और जंग के खात्मे की कोशिशों के सिलसिले की कड़ी है। दौरे के दौरान जंग के खात्मे से मुतालिक मुज़ाकरात के मुख्तलिफ पहलुओं पर कतरी क़यादत से मुशावरत की जाएगी। बीजिंग और इस्लामाबाद के दरमियान एतमाद और तावन की नई मिसाल कायम। मशरक़ी वस्ता में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार को काबिल तारीफ करार दिया गया। पाकिस्तान और चीन का कौमी मफादात पर एक दूसरे की मुकम्मल हमायत का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी सदर की मुलाकात, तो तरफा ताल्लुकात, स्ट्रेटेजिक तावन और आलमी अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम भी शरीक थे। वज़ीर आज़म ने शानदार इस्तकबाल पर चीनी सदर का शुक्रिया अदा किया और कहा, पाक स्ट्रेटेजिक शराकत दारी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी स्तून है और दोनों ममालिक की दोस्ती इलाकाई और आलमी तनाज़ुर में मजीद अहम हो चुकी है। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सालमियत, तरक्की और माशी इस्तेहकाम के लिए चीन की मुसलसल हमायत को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ज़ीयांग सूबे की तरक्की में चीनी सदर के किरदार और अमन के लिए पेश की गई 4 नुकाती तजवीज़ को भी काबिल तहसीन करार दिया। दोनों रहनुमाओं ने स्ट्रेटेजिक राब्ता कारी को मजीद मजबूत बनाने और सी पे को आगे बढ़ाने पर
دفاع کیا۔ چینی صدر نے کہا کہ مشرق وسطی میں امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہتے ہیں اور چین پاکستان کے ساتھ تعلقات کو اپنی خارجہ پالیسی میں خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی ہم منصب لی چیانگ کے درمیان وفود کی سطح پر ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دنیا اس وقت ایک اہم موڑ پر کھڑی ہے اور حالیہ عالمی بحران نے پاکستان سمیت کئی معیشتوں کو متاثر کیا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ خطے میں امن کی کوششوں میں پیش رفت جاری رہے گی اور قیام امن کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کاوشیں قابل تحسین ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ فیلڈ مارشل اپنے دورہ چین کو جاری رکھنا چاہتے تھے کیونکہ یہ دورہ انتہائی اہم ہے۔ The world is passing through a very critical moment. There is a crisis in the Gulf, and Pakistan has played a very sincere role to mediate between the United States and Iran. Field Marshal has just come back from Tehran, and he didn't want to miss this great visit. پاکستان اور چین کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کی 15 دستاویزات پر دستخط۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی وزیر اعظم لی کیانگ بھی شریک۔ مختلف یادداشت اور معاہدوں کی دستاویزات کا تبادلہ کیا گیا۔ اقتصادی ترقیاتی تعاون، سائنس اور ترقی، حفظان صحت، زرعی شعبے، آزاد تجارت اور کثیر الجہتی تعاون، انسداد دہشت گردی تعاون، انسانی وسائل کی ترقی، ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون سے متعلق دستخط ہوئے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف کی بیجنگ میں گریٹ ہال آمد۔ وزیر اعظم لی کیانگ نے استقبال کیا۔ وزیر اعظم کو چینی فوج کے چاق و چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ دونوں وزرائے اعظم کا مصافحے اور ملاقات، ایک دوسرے کے وفود سے تعاون کرایا۔ بعد ازاں وزیر اعظم نے تیانمن اسکوائر پر عوامی ہیروز کی یادگار پر حاضری دی اور پھول رکھے۔ تقریب میں دونوں ملکوں کے قومی ترانوں کی دھنیں پیش کی گئیں۔ بیجنگ میں چینی وزیر خارجہ وانگ شی اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ملاقات۔ خطے میں صورتحال اور دو طرفہ تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کے مطابق رواں سال چین اور پاکستان کے سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے، جو دونوں ممالک کے درمیان مضبوط اور تاریخی تعلقات کی علامت ہے۔ عالمی اور علاقائی حالات جیسے بھی ہوں، چین اور پاکستان کی دوستی ہمیشہ چٹان کی طرح مضبوط اور ناقابل شکست رہے گی۔ پاکستانی مسلح افواج نے ہمیشہ پاک چین تعاون، خصوصاً دفاعی اور اقتصادی شعبوں میں تعلقات کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ چینی حکام نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ چین کا بھی خیر مقدم کیا اور کہا کہ یہ دورہ دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا سازی کردار کا عالمی سطح پر اعتراف۔ فیلڈ مارشل کے تہران دورے نے مذاکرات کو حتمی نتیجے تک پہنچانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ سی بی ایس نیوز کے مطابق مشرق وسطی کی موجودہ صورتحال میں جہاں خلیجی ممالک اور لبنان جنگ کا حصہ ہیں، وہیں صرف پاکستان ہی مسودے کو حتمی شکل میں لانے میں کامیاب ہوا۔ فیلڈ مارشل کی تہران سے واپسی پر مجوزہ مسودہ ایرانی اور امریکی قیادت کو جائزے کے لیے بھیجا گیا۔ فیلڈ مارشل کو امریکہ اور ایران دونوں کا اعتماد حاصل ہے۔ سی بی ایس نیوز کے مطابق پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کی ہم آہنگی سازی کا بنیادی عنصر ہے۔ صدر ٹرمپ عاصم منیر کو مائی فیورٹ فیلڈ مارشل قرار دے چکے ہیں۔ پاکستانی حکومت اور فیلڈ مارشل اسلام آباد مذاکرات کے دوران بھی فریقین کے درمیان خلیج کم کرنے میں اہم کردار ادا کر چکے ہیں۔ ماضی میں بھی پاکستان، امریکہ اور چین کے درمیان سفارتی روابط استوار کرنے میں بنیادی کردار ادا کر چکا ہے۔ پی ٹی آئی کے ضلعی اور تحصیل قائدین نے کارکنوں کے ہمراہ کے جی این ہسپتال بنو کا ہنگامی دورہ کرتے ہوئے ایم ٹی آفس اور ہاسٹل کا گھیراؤ کر لیا۔ رہنماؤں نے ایم ٹی آئی بنو میں مبینہ بد انتظامی، غفلت، اختیارات کے ناجائز استعمال اور خاتون ڈاکٹر کو ہراساں کرنے کے الزامات پر ایم ڈی کی فوری برطرفی اور شفاف انکوائری کا مطالبہ کیا۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے قائم مقام ایچ ڈی کو اپنے تحفظات سے آگاہ کرتے ہوئے ایم ڈی کے خلاف چارج شیٹ پیش کی اور کمشنر کی نگرانی میں تحقیقات کا مطالبہ کیا۔
इस दौरान मुश्तल कारकुनों ने MD ऑफिस और बादशाह हॉस्टल का रुख किया, ताहम MD मुबैना तौर पर वहां से जा चुके थे। ज़ली सदर मलिक गुलबाज खान, जनरल सेक्रेटरी इकबाल जदून, नसीर अली शाह, इस्तार खान और दीगर रहनुमाओं ने खबरदार किया कि ईद के तीसरे रोज तक मोहलत दी जा रही है। इसके बाद अगर MD अस्पताल के हाथे में नजर आए तो नताइज की जिम्मेदारी खुद उन पर होगी। रहनुमाओं का कहना था कि वो मौजूदा इंक्वायरी कमेटी को तस्लीम नहीं करते और बनू की खवातीन डॉक्टर्स और बेटियों के तकद्दुस पर कोई समझौता कबूल नहीं किया जाएगा।